अस्सलाम वालेकुम साहबो। डॉक्टर शब्बीर अहमद आपकी खिदमत में। आज 27 सितंबर 2010 है और हाल ही में अमेरिका ने 59 ईयर्स 59 साल पुरानी अपनी डॉक्यूमेंट्स डीक्लासिफाई किए हैं। वो लोग जो मेरी तरह पाकिस्तान के साथ पैदा हुए और बड़े हुए, उनके दिलों में एक खलिश कांटे की तरह खटकती रही है कि शहीद मिल्लत लियाकत अली खां का कातिल कौन था। ये जो डॉक्यूमेंट्स महकमा खारजा ने डीक्लासिफाई की हैं वो मुझे भी भेजी हैं, और दुख के साथ साथ एक ऐसा रिलीफ मिला है। यूँ समझिए कि पाकिस्तानियों की ज़िंदगी अंगारों पे लौटते गुजरी है कि आखिर ये 16 अक्टूबर 1951 को कंपनी बाग रावलपिंडी में हुआ क्या था। पाकिस्तान के मकबूल तरीन मुहिब वतन वज़ीर आज़म को शहीद कर दिया गया, और नाम आते रहे लोगों के मुख्तलिफ। कोई कहता है ग़ुलाम मोहम्मद गवर्नर जनरल जो थे उन्होंने कत्ल कराया, किसी ने मुश्ताक अहमद गुरवानी का नाम लिया, किसी ने कुछ कमीशन बैठते रहे, कमेटियां बैठती रहीं। फिर मारीपुर में सुना हमने कि पाक फ़ौज के काबिल तरीन जर्नैल उस उक़दा की कुशाई, उस साजिश की जो तहलील थी, हल था, वो लेके कराची जा रहे थे तो उनका तैयारा मारीपुर में गिर गया। उससे पहले एतजाज़ अहमद साहब शायद, जो मुल्क के सबसे बड़े इंटेलिजेंस ऑफिसर थे, उनका हवाई जहाज़ भी जंगशाही के करीब शायद गिर गया था। तो हमेशा ये रहा कि शहीद मिल्लत का कातिल कौन है, उलझाव रहा, और ये उलझाव दिलों में रहा, ज़हनों में रहा, हमें बहुत परेशान करता रहा। अच्छा जी, ये भी कहा जाता था कि क्योंकि लियाकत अली खान ने रूस का दौरा नहीं किया था, इनकार कर दिया था रूस को, और अमेरिका चले गए थे, इसलिए अमेरिका उनका, माफ़ कीजिए, रूस दुश्मन हो गया, लिहाजा ये कत्ल रूस ने करवा दिया। जितने मुंह उतनी बातें, लेकिन कोई सबूत किसी के पास नहीं। ये जो डीक्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स हैं, ये मैं आपकी खिदमत में उनका खुलासा पेश करता हूँ, आप हैरान हो जाएंगे, और मुमकिन है कि आप शुक्रिया अदा करें मेरा कि आपके दिल से भी वो फांस निकली हो जो 59 बरस से हम लिए फिर रहे थे। तो वजारत खारजा अमेरिका की डॉक्यूमेंट जो कहती है वो ये है कि अमेरिका ईरान के तेल के चश्मों पे नज़र रखता था। वो जानता था कि ईरान की और पाकिस्तान की दोस्ती बहुत ज़बरदस्त है, और उन दिनों यानी 1950-51 के दौर में अफ़गानिस्तान पाकिस्तान का दुश्मन था। वाहिद मुल्क था जिसने पाकिस्तान को तस्लीम ही नहीं किया था। तो इस सूरत हाल में जब अमेरिका से जो हैरी ट्रूमन सदर थे उस वक्त, उन्होंने लियाकत अली खान से फरमाइश की कि अपने करीबी दोस्तों ईरानियों से कह के तेल के चश्मों का ठेका और मैनेजमेंट अमेरिका को दिलवा दें, बजाय किसी और यूरोपीय मुल्क को दिलवाएं। तो लियाकत अली खान ने ये फरमाया कि मैं ईरान से अपनी दोस्ती का नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाना चाहता कि उनके दाखिली मामलात में मदाखलत करूं। अगले रोज़ सदर ट्रूमन का कुछ धमकी आमेज़ टेलीफोन लियाकत अली खान शहीद को मौसूल हुआ। उन्होंने जवाब में कहा, लियाकत अली ने कहा कि मैं ना काबिल ख़रीद हूँ और ना किसी की धमकी में आने वाला हूँ। ये कह के फ़ोन बंद कर दिया और हुक्म दिया कि आइंदा 24 घंटे के अंदर अमेरिका के जितने तैयारे पाकिस्तानी हवाई अड्डों पर खड़े हैं वो परवाज़ कर जाएं, अपने मुल्क को वापस चले जाएं। अच्छा, वाशिंगटन डीसी में उसी लम्हे फिर एक मीटिंग हुई और तय हुआ
کہ یہ نواب زادہ ہمارے کام کا آدمی نہیں ہے۔ دیکھیے کیریکٹر دیکھیں لیاقت علی خان کا، کہ نہ وہ کسی لالچ میں آتے ہیں نہ دباؤ میں آتے ہیں۔ تو امریکہ نے پاکستان میں ایک قاتل کی تلاش، کرائے کے قاتل کی تلاش بہت دوڑ دھوپ کے ساتھ شروع کر دی۔ اس زمانے میں ان کا سفارت خانہ کراچی میں تھا، جو دارالخلافہ پاکستان کا کیپٹل تھا۔ اور کتنی خوشی کی بات ہے اور حیرت کی کہ اس زمانے میں امریکہ جیسے ملک کو پورے پاکستان میں کرائے کا ایک قاتل نہیں مل سکا۔ پھر واشنگٹن ڈی سی سے کراچی اپنے سفارت خانے اور کابل کے سفارت خانے کو ٹیلی فون گیا کہ قاتل کو افغانستان میں تلاش کیا جائے۔ افغانستان کی پاکستان سے دشمنی تھی ہی، تو امریکہ نے یہ لالچ دیا شاہ ظاہر شاہ کی حکومت کو کہ اگر تم قاتل تیار کر لو لیاقت علی خان کا، تو ہم صوبہ پختونستان جو ہے اسے آزاد کرا دیں گے۔ افغان حکومت فوراً تیار ہو گئی۔ انہوں نے 3 آدمی ڈھونڈے، بلکہ ایک تو سید اکبر تھا جسے گولی چلانی تھی، 2 مزید افراد تھے جنہیں عین موقع پر سید اکبر کو قتل کر دینا تھا تاکہ کوئی نشان، کوئی گواہ باقی نہ رہے اور قتل کی سازش دب کے رہ جائے۔ تو 16 اکتوبر سے ایک دن پہلے سید اکبر اور اس کے دونوں ساتھی، جن کو وہ اپنا محافظ سمجھتا تھا، وہ تینوں راولپنڈی آئے، ہوٹل میں ٹھہرے اور قبل از وقت کمپنی باغ میں اگلی صفوں میں جا کے بیٹھ گئے۔ لمبا سا کوٹ تھا سید اکبر کا، اس نے 2 نالی رائفل بڑے اطمینان سے چھپا رکھی تھی۔ اس زمانے میں نہ تو بلٹ پروف شیشے ہوتے تھے اور نہ وہ میٹل ڈیٹیکٹرز ہوتے تھے جلسہ گاہ میں آنے والوں کے۔ تو جیسے ہی لیاقت علی خان تشریف لائے جلسے میں اور اپنے خاص انداز میں کھڑے ہو کے انہوں نے کہا برادران ملت، تو سید اکبر نے اپنے کوٹ سے رائفل نکال کے 2 فائر کیے جو سیدھے بدقسمتی سے لیاقت علی خان کے سینے پر لگے اور آپ سٹیج پہ گرے۔ آپ کے آخری الفاظ یہ تھے، خدا پاکستان کی حفاظت کرے۔ آپ کو ہاسپٹل لے گئے، وہاں سے 2 کارٹریجز نکلے جن پر امریکہ کی مہر بھی تھی، اور جو گولیاں جو 2 سینے میں اتری تھی وہ بھی نکال لی گئی۔ وہ ایسی گولیاں تھیں جو صرف امریکی فوج کے اونچے درجے کے افسروں کو دی جاتی تھیں، کرنلز کو اور ان سے بڑے رینک کے لوگوں کو۔ لیکن ہماری تفتیشی ٹیموں نے یہی سمجھا کہ یہ باڑا یا لنڈی بوتل میں بنی ہوئی مصنوعی گولیاں اور کارٹریج ہیں، ان کو اہمیت دی نہیں۔ ادھر کیا ہوا کہ کمپنی باغ میں جس وقت یہ شوٹنگ ہوئی ہے، تو وہ دونوں جو محافظ بھیجے تھے سید اکبر کے افغانستان والوں نے، انہوں نے فوری طور سے سید اکبر کو قتل کیا، لیکن مشتعل ہجوم نے محافظوں کو بھی دونوں کو اور سید اکبر کو بھی پیروں تلے ایسا روندا کہ ہمیشہ کے لیے وہ سازش چھپ کر رہ گئی۔ اور اب ڈی کلاسیفائیڈ ڈاکومنٹس جو ہیں انہوں نے اس معاملے کو صاف کیا ہے کہ دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف، اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی۔ دوسرا شعر جو یاد آتا ہے، تیرے خاک و خون سے میں نے یہ جہاں کیا ہے پیدا، صلائے شہید کیا ہے تب و تاب جاودانہ۔